अक़वामी मेंस हेल्थ वीक के इनेकाद के हवाले से क्या कहेंगे और इसका मकसद क्या है, इसका फ़ायदा क्या है आपके ख्याल में? इसका जो मकसद है वो अवेयरनेस फैलाना है मेंस हेल्थ के हवाले से। जो हम फिटनेस पे इग्नोर करते हैं, अपने जो अपनी मजबूरियां, अपने हालात की वजह से वी इग्नोर आवर सेल्व्स वाइल बीइंग बिजी ऑन आवर कमिटमेंट्स। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि मेंस हेल्थ की अवेयरनेस फैलाई जाए, लोगों को अंडरस्टैंड हो कि मर्दों को भी बीमारियां होती हैं एंड दोज नीड टू बी रिजॉर्टेड। तो उसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हेल्दी लाइफस्टाइल है, आपकी कार्डियो, आपका हार्ट का रूटीन चेकअप्स, फिर आपकी मेंटल स्टेट भी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ऑब्वियसली कुछ प्रेशर्स हैं आजकल मुल्क के हालात में भी, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट जो घर के जितने सरबराह हैं उन सबको ये अवेयरनेस दी जाए और उनके जो घर वाले हैं उनको भी अवेयरनेस दी जाए कि ये सारे इश्यूज़ और मसाइल हैं। इसके अलावा हम कुछ स्पेशलिटीज़ लेके आए हैं, मसलन स्लीप मेडिसिन। अक्सर लोगों को सुना जाता है कि नींद का एक बड़ा इशू रहता है लोगों का, तो एक स्पेशलिटी है जो मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल ने अंडर द लीडरशिप ऑफ डॉक्टर सुहेल स्टार्ट की है। उस पर फोकस करने के लिए हमने ये भी इस कैंप का इनेकाद किया। तो द मैसेज इज़ कि जी वी आर डूइंग व्हाट वी कैन टू रेज अवेयरनेस फॉर मेंस हेल्थ इन द ईयर 2023। सेहत से मुतलिक ऐसे आगाही प्रोग्राम्स का इनेकाद बार बार होना चाहिए, बार बार ऐसे प्रोग्राम का इनेकाद ज़रूरी है। देखिए बहुत ज़रूरी है, और जितनी अवेयरनेस होगी उतना एक्शन हो सकता है। बट योर माइंड डजंट नो, योर आइज डजंट सी। सो अगर हमें इन चीज़ों की आगाही होगी तो वी कैन सी सर्टन थिंग्स। आपके घर वालों को अंदाज़ा होगा कि कोई फाइनेंशियल प्रेशर है, कोई मेंटल प्रेशर है, कोई ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो वो देखें कि ऑब्ज़र्व करें। तो ये सारी, नॉट जस्ट मेंस हेल्थ वीक, हम मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल हर जो आलमी दिन है, हार्ट डे होता है, जीआई का डे होता है, किडनीज़ के हवाले से होता है, A&E एक्सीडेंट एंड इमरजेंसी, ऑल दीज डेज आर सेलिब्रेटेड टू रेज अवेयरनेस। तो ये बहुत ज़रूरी है कि एक इदारा कंट्रीब्यूट करे टू द सोसाइटी। सेहत है तो सब कुछ है, सेहत के हवाले से लोगों के लिए आपका पैगाम क्या है? देखिए, सेहत के हवाले से सबसे पहले तो लोग घबराएं नहीं। इंशाल्लाह द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ टू फाइट थ्रू दिस। आजकल के हालात, आज नहीं तो कल इंशाल्लाह हालात तो बेहतर होंगे, बट वी नीड टू गेट थ्रू। रूटीन चेकअप्स अपने करवाएं, गेट योर नॉलेज। आपकी फैमिली को पता हो, आपके सबको पता हो कि जो आपकी सेहत है अगर वो कॉम्प्रोमाइज़ होती है तो आगे कुछ भी नहीं है। तो हम अक्सर अपनी हर लाइफ की मजबूरियों की वजह से अपनी सेहत को कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं। इंटरनेशनल मेंस हेल्थ वीक के इनेकाद के हवाले से क्या कहेंगे, इसका मकसद क्या है और इसका फ़ायदा आपके ख्याल में क्या है? देखिए, इसका सबसे बड़ा मकसद ये है कि मर्दों को भी एहसास दिलाना है कि यार आप भी इम्पॉर्टेंट हैं सोसाइटी में। आप देखें कि हमारे हर आम फैमिली में मर्द जो है ना अपने आप को सेक्रीफाइस करता है अपने बच्चों के लिए, बीवी के लिए, फैमिली के लिए। लेकिन वो जो है वो इंजन है, और अगर आप इंजन की हिफाजत नहीं करेंगे तो गाड़ी कैसे चलेगी। तो इसका मकसद ही यही है कि हमने मर्दों को ये एहसास दिलाना है कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं अपनी फैमिली के लिए वो बेहतर तरीके से करेंगे अगर आप अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपनी सेहत के बारे में भी सोचेंगे। तो इसका मकसद ही यही है कि हमें अपने बारे में भी सोचना है, क्योंकि इससे ये नहीं होगा कि ये कोई इसका फ़ायदा ये होगा कि अगर आप खुद सेहतमंद हैं तो आपकी फैमिली माशाल्लाह उनका भी आप ख्याल रख सकेंगे। सो बेसिकली इसका मकसद ये है। ऐसे प्रोग्राम्स जो कि जिस तरह आज इस प्रोग्राम का इनेकाद हुआ है, बार बार मुनक़िद करने चाहिए, बार बार ऐसे आगाही प्रोग्राम्स का इनेकाद ज़रूरी है। जी देखिए, इसके बगैर तो सारी दुनिया में हेल्थ केयर जो प्रोवाइड की जाती है वो इसी तरह होती है कि आप पहले उसकी अवेयरनेस करते हैं, क्या नई चीज़ें हैं, और कोई अगर बीमारी है तो उसका इलाज है, उसके बारे में हम आगाही देंगे। कि आप ये ना समझेंगे अगर खुदा ना खास्ता किसी को ना सोने की बीमारी है तो बंदा समझता है कि यार ये तो कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन अब आजकल उसकी ट्रीटमेंट भी है। और उसको अब जब तक आपको पता नहीं होगा, तो अगर आपको पता है कि आदमी सोए ना सही तरह से तो उसकी ज़िंदगी सारा दिन ख़राब हो जाता है। तो लेकिन अब ना नींद आने की बीमारी का भी इलाज है। तो इस किस्म की जो चीज़ें हैं वो तभी बाहर आती हैं जब हम उनको अपनी ज़ुबान में अपने लोगों को बताते हैं। तो इसका फ़ायदा इसी तरह से होता है। जी सेहत है तो सब कुछ है, सेहत के मुतालिक लोगों के लिए आपका पैगाम क्या है? देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि आप लोग जो हैं हमें ना अपनी डाइट का ख्याल रखना चाहिए। एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, और स्ट्रेस को कम करने के लिए कुछ सेहतमंदाना एक्टिविटी करनी चाहिए। उसमें आप वॉक कर सकते हैं फैमिली के साथ, उसमें आप गेम्स खेल सकते हैं। लेकिन जब तक हम अपने आप को एक रूटीन में नहीं लाएंगे और अपने बारे में सोचेंगे नहीं तो हालात बेहतर नहीं होंगे। तो इसलिए सेहत सबके लिए है, लेकिन मर्द की सेहत भी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि मर्द के साथ फैमिली
پوری ریلیٹڈ ہے اور ان کا مطلب دار و مدار بھی اسی مرد پہ ہے، تو اس کو زیادہ تر اپنے مطلب صحت کا خیال بھی رکھنا چاہیے. بالکل بالکل آپ نے صحیح بات کی ہے، اور یہی اس آج کا دن منانے کا مقصد بھی ہے، اور پورا مہینہ جو ہم نے اس کے اوپر بات کی ہے تو یہی وجہ ہے. انٹرنیشنل مینز ہیلتھ ویک کے انعقاد کے حوالے سے کیا کہیں گی، اور اس کا مقصد کیا ہے اور اس کا فائدہ کیا ہے لوگوں کے لیے؟ اچھا دیکھیں، سب سے امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ ہم لوگ اس چیز کو امپورٹنس دے ہی نہیں رہے کہ ہمارے مینس ہیلتھ کے حوالے سے ہم کبھی ڈسکشن ہی نہیں کرتے. ٹھیک ہے، ہمیشہ جو ہے فیمیلس کے بارے میں بات کی جاتی ہے، پیریڈس کے بارے میں بات کی جاتی ہے. موسٹلی جو ہے تو ہمارے جو مرد حضرات ہیں ان کو اوائڈ کیا جاتا ہے ہیلتھ کے حوالے سے، اور وہ خود بھی اپنے ہیلتھ کو بہت زیادہ نگلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو جس وجہ سے جو ہے تو ان کو ارلی اسٹیجز پہ پتہ نہیں لگ پاتا کہ ان کو کیا ڈیفیشنسیز ہیں، کیا ان کو ڈیزیزز ہیں، اور اسی نیگلیجنس کی وجہ سے آگے جا کے وہ تبھی ڈائگنوز ہو پاتے جب وہ کوئی بہت سیویئر اسٹیج پہ کوئی بیماری پہنچ جاتی. کا نام؟ جی میرا نام جاوید نور ہے. جاوید نور صاحب، انٹرنیشنل مینز ہیلتھ ویک کے انعقاد کے حوالے سے کیا کہیں گے، اور یہ خاص کر مردوں کے لیے منایا گیا ہے، اور اس پروگرام کا مقصد کوئی فائدہ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ ہاں جی، اوبیسلی فائدہ کیوں نہیں ہے. جب بھی بیسیکلی تو یہ اٹ از اویئرنیس آف دی ہیلتھ ہے، اور یہ ہر بندے کو اپنے ہیلتھ کے متعلق پتہ ہونا چاہیے. جیسے آپ یہ دیکھیں کہ کبھی جو بھی فورسز ہوتی ہیں وہ ریگولر اپنے لوگوں کا چیک اپ رکھتی ہیں. تو اس کے دو بڑے فائدے ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جب اسے کوئی خدا نخواستہ ایسی ڈیزیز ڈائگنوز نہیں ہوتی تو وہ کانفیڈنٹلی زندگی گزارتا ہے، ہیلتھی لائف سٹائل ہوتا ہے. اور خدا نخواستہ کوئی ایسی چیز اسے جب اس کا ریگولر چیک اپ ہوتا ہے تو کوئی نکل آتی ہے، تو جب ٹریٹ ہو جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں نا جو علاج ہے وہ سنت ہے. تو اس کو اپنے باڈی کے اندر کیا چل رہا ہے اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے. اور اسی طرح کے جو ریگولر جب بھی کوئی اس طرح کی چیزیں اویئرنیس کے لیے کنڈکٹ کی جاتی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پبلک میں ایک شعور اجاگر کرنے والی بات ہوتی ہے. اور وہ جو ادارے اس کو اس طرح سے پروموٹ کرتے ہیں، بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انسانی خدمت بھی ہے، اور لوگوں کو اویئرنیس بھی دینی ہے کہ وہ صحت. اور آج کل کے اس ٹینشن والے دور کے اندر تو میں سمجھتا ہوں کہ اور زیادہ ضروری ہو گیا کہ جہاں ہمارا لائف سٹائل جو ہے وہ اتنا کوالٹی نہیں ہے، تو اس کے اندر اس طرح کے جو سیشن ہیں وہ لوگوں کو اویئرنیس دیتے ہیں. اور یہ ایک کار خیر بھی ہے، اور لوگوں کی ایک ہیومینٹی کی خدمت ہے، معاشرے کی خدمت. صحت ہے تو سب کچھ ہے. صحت سے متعلق آپ کا لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ بہتر مستقبل کے لیے ہر کوئی کوشش کر رہا ہے، لیکن جان ہے تو جہاں ہے. اگر آپ اپنی ہیلتھ کی کیئر کریں گے پہلے تو ہی آپ چلنے پھرنے قابل ہیں. اگر آپ چلنے پھرنے قابل ہیں، آپ کا پیسہ بھی آپ کو نہیں ہیلپ کر سکتا، ایون اف یو سیک میڈیکل ہیلپ، کیونکہ اس ٹائم تک بہت لیٹ ہو چکی. ارلی جب آپ میڈیکل اس کے لیے جاتے ہیں، ارلی جو چیک اپس میں آپ ڈائگنوز ہو جاتا ہے وہ چیز کافی بہتر ہے. اس چیز میں یہ مثال دینا چاہوں گی کہ کینسر کی اگر فرسٹ اسٹیج پہ ہی آپ نے چیک اپ کرا لیا اور آپ کو پتہ چل گیا دیر آر مینی چانسز کہ آپ کیور ہو سکتے ہیں اینڈ یو ول سروائیو. لیکن اسٹیج 4 پہ اگر آپ نے جا کے چیک اپ کرایا اس کا کوئی فائدہ نہیں تو ہے. مشکل ہو جاتا ہے. جی مشکل ہو جاتا ہے. اٹس بیسٹ کہ آپ اپنی ہیلتھ کو پرائیورٹی دیں، اور خاص طور پہ جو میل ہماری عوام ہے، جتنے مرد ہیں، وہ اپنی محنت مشقت، اپنی فیملیز، بزنس، پیسے، ان سب کو دیکھتے دیکھتے ساتھ اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں. ہر سال باقاعدہ طور پر چیک اپ ہونا چاہیے. ہم لوگ معروف میں مطلب ہمارے فزیکل ہیلتھ چیک اپس کے پیکیجز وغیرہ بھی ہیں جو لوگوں کو ہم لوگ دے رہے ہیں، اور سال میں ایک دفعہ لوگ اپنے پیکیجز بھی کرواتے ہیں، جس میں لوگوں کو پتہ چلتا ہے ہماری فل باڈی کا چیک اپ بھی ہوتا ہے کہ لوگوں کو ایسا کوئی ایشو تو نہیں ہے، اوور آل صحیح جا رہے ہیں یا نہیں ہے. لیکن جو لوگ نہیں دیتے ہم لوگ وہ بھی لوگوں کو چیزیں بتانا چاہ رہے ہیں. ایکچولی صحت سے متعلق ایسے آگاہی پروگرامز کا انعقاد بار بار ہونا چاہیے. بار بار ایسے آگاہی پروگرامز کا انعقاد ضروری ہے. بالکل بالکل ہونا چاہیے، تاکہ لوگوں کو ہر سال میں کم از کم 2-3 مرتبہ ہونا چاہیے، تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ مینس جو ہیلتھ ویک ہے وہ کس طرح، اس کے اندر کیا کیا چیزیں بتائی جا رہی ہیں جو کہ ان کی صحت کے لیے ضروری ہے.